पोलिंग डे की मैं बात करूं। हाल यूं है कि माजी में भी पीपल्स पार्टी का यहाँ पर बड़ा एक असर रहा है। उनको चाहिए तो ये था कि पीपल्स पार्टी के जिस अंदाज में प्राइम मिनिस्टर यहाँ आए, गवर्नर खुद इम्पार्शियल ओहदा होता है, उन्होंने खुद यहाँ आकर कैंपेन चलाया। मैं कल की बात पूछ रहा हूँ कि कल पोलिंग डे इनकी एक पोजीशन थी, लेकिन उसके बावजूद इन्होंने ये सब कुछ किया, तो ये धांधली के इनके ऊपर इल्जाम भी लगे। यकीनी तौर पर ये जिस तरह मैंने कहा कि बदनजमी रही, जल्दबाजी में ये इलेक्शन का इनेकाद कराया गया, तो एक ये चीज तो सामने थी कि इस तरह के जो है दर्देती यकीनी तौर पर चंद हल्कों में हुई है। और हमें भी ये चीज नजर आ रही है कि जिस अंदाज में लोगों ने सोचा था या जो लोगों का एक मुशाहिदा था, जो तजवीज था, उसके बख्श नताइज आए हैं बाज़ हल्कों में, तो यकीनी तौर पर हुई है। और लेकिन वसी पैमाने पर हम नहीं कह सकते हैं कि ये सारा जो है पूरा एक सिलसिला ये धांधली का नतीजा है, ऐसी कोई बात नहीं है। जिस तरह हुआ है इसमें यकीनी तौर जहां 50% अगर हक धांधली है तो 50% असल जो है वोटर की जो हक राय दही है उसके मुताबिक ये रिजल्ट आया है। जी नहीं, लेकिन 50% तो बहुत बड़ा फिगर है जो आप बता रहे हैं हमें। साथ आप कह रहे हैं कि लोकल लेवल पे हुई है, कुछ ज्यादा इस तरह नहीं हुई, वसी पैमाने पे नहीं हुई। जी, इसमें चूंकि धांधली जब हम कहते हैं तो वो दो तरह की होती है। एक तो ये होता है कि प्री पोल रिगिंग है वो सियासी जमातें करती हैं, और ड्यूरिंग इलेक्शन जो रिगिंग होती है वो कैंडिडेट अपनी जाती हैसियत में करता है। तो यहाँ पर ये दोनों सूरतें नजर आई हमें, क्योंकि प्री पोल रिगिंग का इल्जाम तो दिगर सियासी जमातों ने पहले ही जीतना शुरू किया था, और ड्यूरिंग इलेक्शन भी जब बदनजमी हमने देखी तमाम पोलिंग स्टेशन का, जहां जहां हमने दौरा किया, तो बहुत सारी बदनजमी हमें नजर आई, बेजाबितगियां नजर आई। तो इसलिए मैं ये गुजारिश कर रहा हूं कि 50% तक यकीनी तौर पर लोगों को गैर मुतवक्को ये नताइज सामने आ गए, तो इसीलिए ये सूरत हाल पैदा हुई है। जी इसरारुद्दीन, ठीक है, थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। जी बुखारी साहब, पूरा एक मौक़िफ़ आपके सामने हमारे वहाँ के करस्पॉन्डेंट का आ गया। इस सारी सिचुएशन में एक तो वो कहते हैं जल्दबाजी, दूसरा वो कहते हैं कि थोड़ी सी जो एक लोकल कैंडिडेट्स की स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स हमेशा वो हर इलेक्शन में होते हैं, जहाँ पे जो तगड़ा होता है वो अपना पोलिंग स्टेशन के ऊपर ज़रूर ताकत दिखाता है और अपनी मर्जी करता है। लेकिन वो उन्होंने जो फिगर दिया है वो बड़ा ख़तरनाक है, 50%। मेरे ख्याल से इस पर दो तरह से हमें नज़र डालनी पड़ेगी। एक तो ये कि पीपल्स पार्टी वहाँ काफ़ी अरसे से मकबूल जमात के तौर पे रही है, इसमें कोई शुबा नहीं है। हत्ता कि जब अपोजिशन में थी पीपल्स पार्टी फेडरल गवर्नमेंट में, तब भी उनकी सीटें 8, 7, 6 उनको मिलती रही हैं। सो ये कहना कि सिर्फ धांधली की वजह से पीपल्स पार्टी की इतनी सीटें आई हैं, मेरे ख्याल से ये मुनासिब नहीं होगा। दूसरी बात, जो वायलेंस का एस्पेक्ट है इसका, वो इस वजह से है कि वहाँ पर नए फैक्टर्स आए हैं सामने। चूँकि स्टेटस बदल गया है असम्बली का, ये अब लेजिस्लेटिव असम्बली बन गई है और उन्हें वोट का हक, डायरेक्ट वोट का हक मिल गया है। उसमें जो नई जमातें आई हैं वो अपने साथ अपनी कुछ रवायात भी लेके आई हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग, नून, उनके यहाँ भी इल्ज़ाम लगाने की और इल्ज़ाम तराशी की पुरानी आदत है। PMLQ चूँकि एक हारी हुई जमात है, लिहाजा उसका भी मारवी मेमन का आप रवैया देख लीजिए पूरा, तो आपको नज़र आएगा कि वो पहले से ही, इंतखाब शुरू होने से पहले से ही वो प्री पोल रिगिंग की बात कर रही थी। जो बहुत मुनासिब बात है जिस पर गौर करना चाहिए वो ये कि ड्यूरिंग द पोलिंग पूरे दिन में कहीं कोई वायलेंस का वाकया नहीं हुआ। छोटे छोटे बातें, मीनिंग सबके पॉलिटिकल एजेंट बैठे हुए थे वहां, सबके बंदे बाहर खड़े हुए थे वहां। मीनिंग देयर बाई कि रिजल्ट्स ने इस एलिगेशन को जन्म दिया है, प्रोसेस ने नहीं। ये इल्जाम के वायलेंस भी उसके बाद ही शुरू हुआ, सब बाद में हुआ है कि लिस्टें मुकम्मल नहीं थी या लिस्टें फालतू बन गई थी, जैसा कि मारवी मेमन ने कहा एक टीवी इंटरव्यू में कि 40,000 की आबादी है, 39,000 वोट है। इस तरह इस नौयत के इल्जामात ज्यादा नहीं हैं। मेरा ख्याल यह है, जैसा मैंने कहा, कि ये पार्टियां जो वहां हॉटली कंटेस्टेड सीट्स पर इलेक्शन लड़ रही थी, वो वहां अपने वर्करों के साथ साथ अपनी रवायात के साथ गई। लिहाजा जिस पोलिंग स्टेशन पर दयामीर में वायलेंस हुआ है, आप देख लीजिए वो किन दो जमातों के बीच है। तो मेरा ख्याल यह है कि सारे इलेक्शन को सेट असाइड कर देना या ये कहना कि सारा इलेक्शन जो है वहां पर धांधली हुई है या वो इलेजिटिमेट है, मेरे ख्याल से ये जायज़ नहीं है। जो चीज़ें देखने की हैं वो ये देखें, इलेक्शन आप 1 साल के बाद कराते, जब भी कराते, हर वक्त ये कहा जा सकता है कि बहुत जल्दी में हो गए।
ایران کی آپ مثال لے لیجیے گا، ایم پیز 72 مارے ڈیلے کرواتے تو یہ ہو جاتا ہے کروا نہیں رہے، پارلیمنٹ جو ہے وہ پوری کی پوری بیٹھ گئی، 30 دن کے اندر انہوں نے الیکشن کرا دیا بیروت. تو اس لیے یہ کوئی جواز نہیں ہے. دیکھیے جہاں تک تھوڑی بہت وائلنس کا تعلق ہے اس کو اگر آپ کمپیریٹیولی دیکھیں تو دیٹ از اونلی ون ایگزامپل جہاں پر وہ ہوئی ہے. اس کے بعد تو چھڑ گئی نا، جب ایک طرف سے فائرنگ ہو گئی 2 بندے مر گئے، وہ تو پھیلے گی. جس جماعت نے وہاں یہ فائرنگ کی ہے، جس جماعت نے بعد میں الیکشن کمیشن کا گھیراؤ کیا ہے، وہ سب اپنی اپنی روایات کے ساتھ وہاں موجود ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ الیکشن کے پروسیس کو سیٹسفائیڈ کرنے کی بجائے جو غلطیاں ہوئی ہیں ان سے سیکھنا چاہیے. اور دوسرا یہ کہ جو ہمارے ہاں ایک نیشنل سائیکی میں ایک روایت ہے کہ ہر الیکشن کے بعد دھاندلی کا الزام یہ لگنا ہی لگنا ہے، اس سے بھی اجتناب کرنا چاہیے. دیکھیں وہاں نیا ایکسپیریمنٹ ہو رہا ہے، وہاں نئی روایات نے جنم لینا ہے. اگر آپ وہاں اچھی روایات کے ساتھ آغاز کریں گے تو وہ اسمبلی بھی ریپرزنٹیٹیو ہوگی اور کوئی پازیٹیو کام کر. جی ڈاکٹر صاحب بخاری صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے. انہوں نے ایک تو نیشنل سائیکی کی بات کی ہے اور پولیٹیکل پارٹیز کی جو اپنا کلچر لے کے وہاں پہ گئی ہیں اپنی روایات کے ساتھ، اور وہی کچھ انہوں نے وہاں پہ کیا ہے. تو یہ ایک انفارچونیٹلی یہ وہ ہمیں ریمائنڈ کرواتا ہے جو کچھ پاکستان میں اتنے عرصے سے ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے پولیٹیکل ایک سٹیبل سسٹینیبل سسٹم ہم یہاں پہ ایوالو نہیں کر سکے اور پولیٹیشنز کے اوپر پولیٹیکل ایلیٹ کے اوپر ایلیگیشنز لگتے رہے ہیں. تو آپ کو بھی اس میں کچھ ایسا نظر آتا ہے کہ یہ کچھ اس کا نیگیٹو امپیکٹ ہی ہوگا بجائے پازیٹیو کے؟ اور وہ جو کچھ پہلے کچھ لرن نہیں کیا ہسٹری سے ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی. میں سلیم بخاری صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں کہ جو ہماری جو مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز ہیں انہوں نے جا کے اس الیکشن کو کیپچر کرنے کی کوشش کی ہے. اور جس طرح ہم کہا کرتے ہیں نا بوتھ کیپچرنگ ہمارے ہاں الیکشن میں ہوتا ہے نا کہ بعض دفعہ گنڈے جا کے بوتھ پہ، تو یہ بوتھ کیپچرنگ کی ہمیں نظر آئے، الیکشن کیپچرنگ وہاں ہمیں نظر آئی. الیکشن وہاں ہوتے رہے، آپ نے انٹرو میں یہ بات کہی ہے اور ہمیں بھی معلوم ہے، اور وہاں پہ الیکشن جنرلی پیسفل رہے ہیں اور بڑی پارٹیاں اگرچہ وہاں موجود تھیں پچھلے الیکشنوں میں بھی، لیکن وہ ذرا لو کی الیکشن کھیلتی ہیں. اب وہ پورا اپنا کلچر لے کے آئی ہیں، اور ان کی پرابلم ہماری بڑی پارٹیز کی یہ ہے کہ ان کی ہمیشہ یہ کوشش ہے، ایک شارٹ ٹرم پولیٹیکل پرسپیکٹیو ہے اور اس میں وہ ایک دوسرے کو ڈی لیجیٹیمائز کرتے رہتے ہیں. ایک پارٹی دوسروں کو خراب کہے گی، دوسری پہلے کو خراب کرے گی. تو لہٰذا ابھی الیکشن ہوئے نہیں تھے کہ ہم نے ریگنگ کی باتیں سن لیں. اس میں پھر یہ ہے کہ ہر پارٹی نے یہ ایکسپیکٹیشن دینے کی کوشش کی ہے کہ وہ الیکشن سویپ کرے گی اور باقیوں کا تو نام و نشان مٹ جائے گا. اب اگر بار بار لیڈرشپ جو ہے وہ جا کے یہ بات کہتی ہے کہ ہم نے الیکشن جیتنا ہے، باقیوں کا کوئی نشان نہیں ملے گا، جب وہ رزلٹ نہیں آتا تو پھر رزلٹ کے بعد اس قسم کے ہنگامے نیچرل تھے. میرے نزدیک اس کی ذمہ داری جو مین سٹریم آپ کی پولیٹیکل پارٹی ہے ان کی لیڈرشپ پہ ہے، جنہوں نے وہاں جا کے غلط قسم کی ایکسپیکٹیشن پیدا کی اور وہ طریقہ کار جو انہوں نے ملک کے اندر اختیار کیا وہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنا، ایک دوسرے کو بدنام کرنا اور یہ سمجھنا کہ دوسرے کو ڈی لیجیٹیمائز کر کے ہم لیجیٹیمائز ہوں گے، یہ غلط سٹریٹجی ہے. کیونکہ جب آپ پولیٹیکل لیڈر کو ایک چیز ریکگنائز کرنا ضروری ہے کہ جب وہ اپنے مخالفین کو ڈی لیجیٹیمائز کرتے ہیں تو ایکچولی وہ پولیٹیکل پروسیس کو ڈی لیجیٹیمائز کر رہے ہیں. اگر آج وہاں الیکشن آپ کہتے ہیں بےایمانی ہوئی ہے، یہ ہوا ہے، وہ ہوا ہے، اس کی باٹم لائن کیا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ باٹم لائن کی بات کر رہے ہیں. جی میرے نزدیک یہ ساری باتوں کی باٹم لائن تو ایک ہے کہ سیاستدان الیکشن نہیں کروا سکتے، کیونکہ جو الیکشن کرائیں گے تو وہ یعنی وہ خود سیاستدان یہی چیز اسٹیبلش کرنے کی نہ کوشش کر رہے جمہوریت ہیں، چلا سکتے ہیں نہ الیکشن کرا سکتے ہیں. تو ظاہر ہے پھر تو لوگ فوج کی طرف ہی دیکھیں گے نا. جو حال انہوں نے کیا ہے اس الیکشن کا اور اس کے بعد جس قسم کی تقاریر وہاں ہوئی ہیں وہ میرے نزدیک ہماری جو نیشنل لیڈرشپ ہے ان کے شایان شان نہیں ہے. کیونکہ نیشنل لیڈرشپ کا جو رول ہے وہ اسی صورت میں ہوگا جب ایک جمہوریت چلے گی، جمہوری نظام چلے گا اور وہ ایک ہیلدی خطوط پر چلے گا. اور ہیلدی خطوط پر اس وقت چلے گا جب ان کا جو پولیٹیکل ڈسکورس ہے، یعنی جو وہ زبان استعمال کرتے ہیں، جو وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، وہ اگر جمہوری انداز میں ہوں گے، ان میں اگر جمہوری کلچر نظر آئے گا. انتہا پسندانہ انداز میں گفتگو کر کے تو جمہوریت نہیں چلا کرتے.